लेकिन क्या एक कार्ड मिलने से ही बात हतमी तौर पर तय हो जाती है कि ये काम वाकई ब्लैक थंडर का है? ब्लैक ज़ीरो ने कहा, कार्ड वाली बात हतमी नहीं है। कार्ड तो बनाया भी जा सकता है, ये छुपाया भी जा सकता है। असल चीज़ जिसकी वजह से मुझे 100% यकीन हुआ है कि ये काम ब्लैक थंडर का है, वो इस मशकूक आदमी की हलाकत है। मुझे मालूम है कि ब्लैक थंडर अपने आप को मुकम्मल तौर पर खुफिया रखने के लिए इंतहाई जदीद तरीन आलात से काम लेती है। इसीलिए वो अपने कारकुनों के अंदाज के जिस्म ऐसे कंप्यूटराइज फिट करवा देती है जिसका रिचार्जर इस आदमी का जहन होता है। जैसे ही वो आदमी ब्लैक थंडर का नाम लेता है, ये बम फट जाता है। इस तरह इस आदमी ने जैसे ही ब्लैक थंडर का नाम लिया, उसके जिस्म में बम फट पड़ा तो मुझे यकीन हो गया कि ये कार्रवाई यकीनन ब्लैक थंडर की ही है। इमरान ने जवाब देते हुए कहा, वैसे बज़ाहिर है ये बात नामुमकिन कि आदमी इधर वो लफ्ज़ मुंह से निकाले, इधर उसके जिस्म में बम फट जाए। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, ऐसे आदमी के जहन को जदीद तरीन मशीनरी के जरिए बाकायदा फीड किया जाता है। जाहिर है जब कोई शख्स बोलता है तो पहले अल्फाज शऊरी अला तरतीब में तरतीब पाते हैं, फिर ज़ुबान इस तहरीक के मुताबिक हरकत करती है और लफ्ज़ बनकर बाहर निकलते हैं। इसीलिए फीडिंग के मुताबिक जैसे ही ये लफ्ज़ शऊरी अला शऊर में तरतीब पाते हैं, एक तहरीक पैदा होती है। इस तहरीक का असर इस जदीद तरीन बम पर पड़ता है और वो फट जाता है। ये एक ईजाद ही जाहिर करती है कि ब्लैक थंडर साइंसी इजादात में हमारी दुनिया के आम साइंसदानों से कितनी आगे है। और तुम्हारी बात भी दुरुस्त साबित होती है कि इस कदर एडवांस इजादात करने वाली तंजीम अगर हिट ट्विकल एंटी मिसाइल को अहमियत दे रही है तो उसकी वाकई अहमियत मौजूद है। इमरान ने जवाब दिया और ब्लैक ज़ीरो ने इस बात में सर हिला दिया। इस आदमी की रहाइश गाह पर मिलने वाले कार्ड पर मीनार या टावर किस चीज़ की निशानदही करती होगी? ब्लैक ज़ीरो ने कहा, मुझे ब्लैक थंडर के खिलाफ गुज़िश्ता केस जिसमें उसकी गोल्डन एजेंट पहली बार हमसे टकराई थी और ये इशारा भी मिला था कि ब्लैक थंडर ने मुजरमाना कार्रवाइयों के लिए भी बाकायदा अलहदा तंजीमें बनाई हुई हैं और इन तंजीमों को तरह तरह के नाम दिए गए हैं, जैसे ये टावर की निशानी है। इसीलिए मेरा ख्याल है कि प्रांगल में या कार्बन में जो तंजीम ब्लैक थंडर के तहत काम कर रही है उसे टावर तंजीम या टावर सेक्शन कहा जाता होगा। इमरान ने कहा और ब्लैक ज़ीरो ने इस बात में सर हिला दिया। फिर थोड़ी देर बाद फ़ोन की घंटी बज उठी तो इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। X2 इमरान ने मखसूस लहजे में कहा, सुल्तान बोल रहा हूँ जनाब। दूसरी तरफ से सर सुल्तान की मौतबाना आवाज़ सुनाई दी। यस, क्या रिपोर्ट है सुल्तान साहब? इमरान का लहजा कदरे नरम पड़ गया था। जनाब, सबकी मुत्तफिका राय है कि ये एंटी मिसाइल सिस्टम हमारे मुल्क के लिए इंतहाई अहम है। मुझे बताया गया है कि ये एंटी मिसाइल सिस्टम जदीद और इंतहाई एडवांस टेक्नोलॉजी है और उसकी टेक्नोलॉजी का किसी मुल्क के साइंसदानों के जहन में तसव्वुर ही पैदा नहीं हुआ होगा। डॉक्टर मार्क जिसने ये सिस्टम ईजाद किया था वो इंतहाई ज़हीन आदमी था। शुक्रान भी हर कीमत पर इस सिस्टम को हासिल करना चाहता है। सर सुल्तान ने मुतबाना लहजे में कहा, ये सिस्टम यहाँ पाकिस्तान की लेबॉर्ट्री में तैयार नहीं हो सकता। इस जैसी ईजाद में आए शुक्रान को क्यों शरीक किया गया है? इमरान ने कहा, जनाब, जो कुछ डॉक्टर मार्क कर रहा था वो सिर्फ फार्मूले की तकमील था। ये काम तो किसी भी लेबॉर्ट्री में हो सकता है, लेकिन गार्मन एजेंटों से तहफ़्फ़ुज़ की गर्ज से उसे शुक्रान में काम करने का मौका दिया गया था। लेकिन जब इस सिस्टम को फौज के लिए इस्तेमाल करने के लिए तैयार किया जाएगा, इस वक्त उसके लिए इंतहाई जदीद तरीन और वसीओ अरीज लेबॉर्ट्री और इंतहाई माहिर साइंसदानों की ज़रूरत पड़ेगी और फिलहाल पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इसलिए हुकूमत पाकिस्तान ने शुक्रान से मुआहदा किया कि ये सिस्टम शुक्रान में तैयार किया जाएगा। इसके 2/3 खराजात भी शुक्रान अदा करेगा और 1/3 पाकिस्तान। अलबत्ता हमारे साइंसदान उनके साथ मिलकर काम करेंगे और हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक ये सिस्टम हासिल करेंगे। सर सुल्तान ने तफसील बताते हुए कहा, ठीक है, बहरहाल ये मुल्की मामलात है, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है कि ये फार्मूला हमारे दिफा के लिए अहम है। शुक्रिया, इमरान ने कहा और इसके साथ उसने हाथ बढ़ाकर पैडल दबाया और तेज़ी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। ईगल क्लब रब्ता कायम होते ही एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी, ब्लैक ईगल से बात कराओ, मैं बाकिशिया से प्रिंस अबढम बोल रहा हूँ। इमरान ने कहा, ये सर। दूसरी तरफ से कहा गया, हेलो प्रिंस, मैं ट्रूमैन बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद दूसरी तरफ से ट्रूमैन की आवाज़ सुनाई दी। ब्लैक ईगल इसका मखसूस कोड था और जाहिर है उसके सेक्रेटरी ने उसे प्रिंस अबढम की कॉल के मुतालिक बता दिया होगा। इस दौर में भी सच बोलने वाला जिंदा है, हैरत है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो दूसरी तरफ से ट्रूमैन हंस पड़ा, जब तक आप जैसे सच सुनने वाले जिंदा रहेंगे, सच बोलने वाले नहीं मर सकते, ट्रूमैन ने हंसते हुए कहा और इमरान भी उसके खूबसूरत जवाब पर बेइख्तियार हंस पड़ा। और अगर सच किसी टावर पर चढ़कर बोला जाए और इस तरह बोला जाए कि स्याह तूफान आ जाए तो इस सच को कौन सुनेगा? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या मतलब? मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझा। दूसरी तरफ से ट्रूमैन ने हैरान होते हुए कहा, तुम्हारी साबका तंजीम ब्लैक थंडर की बात कर रहा हूँ। एक कार्ड मिला है जिस पर सुर्ख स्याही से ब्लैक थंडर लिखा हुआ है, नीचे एक टावर की तस्वीर है और इसके नीचे 3x के अल्फाज दर्ज हैं और कार्ड का हामिल एक जहाज के क्रैश होने के सिलसिले में मशकूक समझा गया। पुलिस ने तफ्तीश की तो उन्होंने बताया कि कार्रवाई ब्लैक थंडर की है और जैसे ही उसने ब्लैक थंडर का नाम लिया उसके जिस्म में बम फट पड़ा। इमरान ने तफसील बताते हुए कहा, आप प्रांगल एयरपोर्ट के करीब क्रैश होने वाले जहाज का हवाला तो नहीं दे रहे? दूसरी तरफ से ट्रूमैन ने कहा, हाँ, उसी का हवाला दे रहा हूँ। क्यों, क्या तुम्हें इसके बारे में कुछ इल्म है? इमरान ने कहा, नहीं प्रिंस, मैंने सिर्फ टीवी पर इसके बारे में रिपोर्ट सुनी और देखी है, लेकिन आपके टावर के हवाले से मैं समझ गया हूँ कि आप किसका हवाला दे रहे हैं। टावर सेक्शन ब्लैक थंडर का एक इंतहाई खुफिया सेक्शन है
جس کا دائرہ کار ہوائی جہازوں کو اغوا کرنا یا کریش کرنے سے ہے۔ نہ صرف ہوائی جہاز بلکہ یہ سیکشن بمبار طیاروں، جدید گن شپ، ہیلی کاپٹروں اور میزائل کے سلسلے میں بھی کام کرتا ہے۔ مطلب یہ کہ بلندی کی طرف جانے والی ہر چیز اس کے دائرہ کار میں آتی ہے، اسی لیے اس کا کوڈ ٹاور ہے۔ ٹرومین نے کہا، اس سیکشن کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ عمران نے ہونٹ بھیجتے ہوئے پوچھا۔ یہ تو کسی کو معلوم نہیں، البتہ اس سلسلے میں اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو ایک ٹپ دے سکتا ہوں۔ اکریمہ کی ریاست مارگن کے سب سے بڑے شہر فریڈنگ کی مین شاہراہ پر ایک شوٹنگ کلب ہے جس کا نام فریڈنگ شوٹنگ کلب ہے۔ اس کے مالک کا نام سٹان ہے۔ یہ سٹان کسی زمانے میں اکریمہ کی کسی انتہائی اہم خفیہ جاسوسی تنظیم سے متعلق رہا ہے اور گریٹ ایجنٹ سمجھا جاتا تھا، پھر اس نے وہ ایجنسی چھوڑ دی اور بلیک تھنڈر سے منسلک ہو گیا۔ اس سٹان کا تعلق ٹاور سیکشن سے ہے۔ کیا تعلق ہے اس بارے میں مجھے علم نہیں ہے، لیکن ہے صحیح، ٹرومین نے جواب دیا۔ گوڈ، یہ تم نے اچھا کلو دیا ہے۔ اصل میں باکیشیا کا ایک اہم ترین میزائل فارمولا کارمن کے 2 سرکاری ایجنٹ چرا کر لے جا رہے تھے۔ میں نے انہیں مار کر لیا تھا اور میں نے اس کا بھی بندوبست کر لیا تھا کہ جیسے ہی وہ کارمن ایئرپورٹ پر پہنچتے فارمولا ان سے حاصل کر لیا جاتا، لیکن پرانگل سے جہاز اڑتے ہی فضا میں کریش ہو گیا۔ اس طرح بظاہر یہ دونوں ایجنٹ بھی ہلاک ہو گئے اور فارمولا بھی جل کر راکھ ہو گیا، لیکن پھر معلوم ہوا کہ یہ کارروائی بلیک تھنڈر کی ہے۔ عمران نے جواب دیا، اگر آپ حکم دیں تو میں جا کر اسٹان سے پوچھ گچھ کر کے آپ کو رپورٹ دوں، ٹرومین نے کہا۔ نہیں، اس طرح تنظیم کو اطلاع مل جائے گی۔ میں اس سلسلے میں اپنے طور پر کام کروں گا۔ اس آفر کا شکریہ، اور سناؤ شکار کا بزنس کیسا جا رہا ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، جب سے آپ سے ملاقات ہوئی ہے چڑیوں کا شکار ہی چھوڑ دیا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ کثرت دنیا میں چڑیوں کی ہے۔ بڑا شکار تو کبھی کبھار ہی ہاتھ آتا ہے، بہرحال جب بھی آتا ہے ساری کسر ہی نکل جاتی ہے۔ ٹرومین نے جواب دیا اور عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ اوکے، گڈ بائے، عمران نے کہا اور ایک بار پھر کرل دبایا، اور پھر ٹون آنے پر اس نے تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ جولیا اسپیکنگ۔ رابطہ قائم ہوتے ہی جولیا کی آواز سنائی دی۔ ایکسٹرو، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا۔ یس سر، جولیا نے انتہائی مودبانہ لہجے میں کہا۔ صفدر، کیپٹن شیل اور تنویر کو اطلاع کر دو کہ وہ اکریمہ میں ایک انتہائی اہم مشن کے لیے تیار رہیں، اور تم خود بھی تیار ہو جاؤ۔ عمران تمہیں لیڈ کرے گا۔ یہ مشن بلیک تھنڈر کے خلاف ہے، اسی لیے تم سب کو ذہنی طور پر اس مشن کے لیے ہر طرح سے تیار ہونا چاہیے۔ عمران نے ایکس 2 کے مخصوص لہجے میں کہا۔ یس سر، لیکن کیا صالحہ اس مشن پر ساتھ نہیں جائے گی؟ جولیا نے پوچھا۔ جب میں نے اس کا نام نہیں لیا تو اسے صاف ظاہر ہے کہ وہ ساتھ نہیں جا رہی۔ آئندہ ایسے سوالات کرنے سے پرہیز کرو، عمران نے انتہائی سرد لہجے میں کہا، اور ریسیور رکھا اور کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بلیک زیرو بھی اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور عمران اسے خدا حافظ کہہ کر بیرونی دروازے کی طرف مڑ گیا۔ سیاہ رنگ کی کار انتہائی تیز رفتاری سے فراخ سڑک پر دوڑتی ہوئی آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر ایک نوجوان بیٹھا ہوا تھا، جبکہ عقبی سیٹ پر ایک ادھیڑ عمر آدمی تقریباً نیم دراز تھا۔ اس ادھیڑ عمر آدمی کا چہرہ چوڑا اور آنکھیں بڑی بڑی تھیں۔ اس کے بال چھوٹے لیکن گہرے سرخ رنگ کے تھے اور سب بالوں کا رخ اوپر کی طرف برش کے بالوں کی طرح تھا۔ آنکھوں میں تیز چمک تھی لیکن چہرے پر سختی اور صفاقی کے تاثرات نمایاں تھے۔ کار ایک 4 منزلہ کمرشل عمارت کے کمپاؤنڈ گیٹ کی طرف مڑ گئی اور پھر پارکنگ میں جا کر رک گئی۔ تم کار کے پاس ہی ٹھہرو گے، گورمن، عقبی سیٹ پر بیٹھے ہوئے آدمی نے کار کا دروازہ کھول کر نیچے اترتے ہوئے ڈرائیور سے مخاطب ہو کر کہا۔ اس کے لہجے میں بھی سختی اور صفاقی نمایاں تھی۔ یس باس، نوجوان نے انتہائی مودبانہ لہجے میں کہا تو وہ آدمی تیز سے قدم اٹھاتا مین گیٹ کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ چند لمحوں بعد وہ تیسری منزل کے کمرے میں داخل ہو رہا تھا۔ یہ ایک خاصا بڑا کمرہ تھا جو انتظار گاہ کے انداز میں بنایا گیا تھا۔ ایک طرف صوفوں کی قطاریں تھیں جس پر مختلف عمروں کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، جبکہ دوسری طرف اندھے شیشوں سے بنا ہوا ایک بڑا کیبن تھا جس کے باہر مینیجر کے الفاظ لکھے ہوئے تھے۔ اس دروازے کے قریب ایک نوجوان اور خوبصورت لڑکی سامنے فون رکھے ہوئے بیٹھی تھی۔ آدمی اس لڑکی کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ باس، آپ کے کافی دیر سے منتظر ہیں سر، لڑکی نے اسے دیکھتے ہی احتراماً اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا تو وہ آدمی سر ہلاتا ہوا آگے بڑھا اور شیشے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ یہ ایک خاصا بڑا کیبن تھا جو دفتر کے انداز میں سجا ہوا تھا، لیکن دفتر کا تمام فرنیچر اور سامان انتہائی نفیس اور اعلیٰ کوالٹی کا تھا۔ بڑی سی دفتری میز کے پیچھے ایک بھاری وجود کا آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے جسم پر گہرے نیلے رنگ کا سوٹ تھا۔ آؤ سٹان، میں کافی دیر سے تمہارا منتظر تھا، اس بھاری وجود والے نے اٹھ کر مسافر کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا۔ کیا کوئی خاص بات ہو گئی ہے جگر جو اس انداز میں تم نے کال کیا ہے؟ آنے والے نے، جس کا نام سٹان لیا گیا تھا، مسافر کرنے کے بعد میز کی دوسری طرف رکھی ہوئی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں، جگر نے واپس کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا اور اس کے ساتھ اس نے میز کے کنارے پر اپنی طرف لگے ہوئے کئی بٹن پریس کر دیے۔ اب کھل کر بات ہو سکتی ہے، تم باکیشیا سیکرٹ سروس یا اس کے لیے کام کرنے والے علی عمران کے بارے میں کچھ جانتے ہو؟ جگر نے کہا تو سٹان بے اختیار چونک پڑا۔ ہاں، جب میں سرکاری ایجنسی میں تھا تو میں نے اس کے بارے میں کافی سنا تھا، لیکن کبھی ان سے ٹکراؤ نہیں ہو سکا۔ کیوں، کیا ہوا ہے انہیں؟ سٹان نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ انہیں کچھ نہیں ہوا، لیکن شاید تمہیں کچھ ہو جائے، اسی لیے میں نے تمہیں خصوصی طور پر کال کیا ہے، جگر نے کہا تو سٹان کے چہرے پر انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ کیا مطلب؟ یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ سٹان نے قدرے منہ بناتے ہوئے کہا۔ سیکشن ہیڈ کوارٹر سے کال آئی ہے، انہیں اطلاع ملی ہے کہ عمران اور باکیشیا سیکرٹ سروس ٹاور سیکشن کے خلاف کام کر رہی ہیں اور انہیں تمہارا کلو مل گیا ہے، جگر نے کہا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ اس بارے میں تو سوائے تمہارے اور کوئی بھی نہیں جانتا، پھر انہیں کیسے کلو مل سکتا ہے؟ سٹان نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ بلیک تھنڈر کے سپر ایجنٹس میں ایک آدمی ٹرومین شامل ہوا تھا، وہ بھی سپر بلکہ سپریم ایجنٹ تھا۔ پھر وہ ایک مشن کے دوران باکیشیا میں علی عمران سے ٹکرا گیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس نے بلیک تھنڈر کو چھوڑ دیا اور اس علی عمران کا ہمدرد بن گیا، جگر نے کہا۔
ट्रूमैन, हाँ मैंने नाम सुना हुआ है, लेकिन जाहिर है उसने जैसे ही तंजीम को छोड़ा होगा तो वो दूसरा सांस भी ना ले सका होगा। तुम इसका जिक्र क्यों कर रही हो? स्टार ने कहा। वो जिंदा है और उसने वेलिंगटन में अपना लहता ग्रुप ब्लैक ईगल के नाम से बनाया हुआ है। जिगर ने कहा, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? नहीं जिगर, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं, आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि तंजीम छोड़ने वाला जिंदा भी रहे और इस तरह ज़ाताना काम भी करता रहे। स्टार ने जवाब दिया, मेन हेडक्वार्टर ने उसे सेफ लिस्ट में शामिल किया हुआ है, ये इमरान भी सेफ लिस्ट में शामिल है। जिगर ने कहा तो स्टान का चेहरा हैरत की शिद्दत से बिगड़ सा गया। मेन तंजीम का बागी सेफ लिस्ट में और तंजीम का दुश्मन भी सेफ लिस्ट में शामिल है, ये कैसे मुमकिन है? ये तुम आज कैसी बातें कर रही हो? स्टार ने और ज्यादा हैरत होते हुए कहा। मेन हेडक्वार्टर जज्बात से बालातर होकर सोचता है, तुम्हें मालूम है कि जब ब्लैक थंडर ओपन की जाएगी तो फिर पूरी दुनिया पर सिर्फ ब्लैक थंडर की ही हुकूमत होगी और ये हुकूमत हमेशा हमेशा के लिए होगी। और मेन हेडक्वार्टर के ख्याल के मुताबिक किस वक्त इसे इमरान और ट्रूमैन जैसे ज़हीन अफराद की ज़रूरत होगी। इसीलिए ऐसे अफराद जिन्हें मेन हेडक्वार्टर मुस्तकबिल के लिए सरमाया करार दे देता है, वो चाहे बागी हो या दुश्मन, उसे सेफ लिस्ट में शामिल कर दिया जाता है। इसलिए मेन हेडक्वार्टर ने इमरान और ट्रूमैन दोनों को सेफ लिस्ट में रखा हुआ है, इसलिए ये दोनों जिंदा हैं। जिगर ने वजाहत करते हुए कहा। लेकिन वो तंजीम के खिलाफ तो काम करते हैं, फिर इसे तंजीम को नुकसान नहीं होता होगा? स्टार ने कहा, तुम्हें मालूम ही नहीं है, और तुम्हें क्या, मुझे भी इस तंजीम की वसअत का अंदाज़ा ही नहीं है और ना हो सकता है। इसके हज़ारों सेक्शन हैं, सैकड़ों सेक्शंस हेडक्वार्टर हैं और इसके बाद भी न जाने कैसे कैसे हेडक्वार्टर्स होंगे। ये इतना बड़ा और वसी जाल है जिसका कोई शख्स अंदाज़ा नहीं कर सकता। इसीलिए इमरान या ट्रूमैन चाहे कुछ भी कर लें, तंजीम को क्या नुकसान पहुंचा सकते हैं? जिगर ने कहा और स्टार ने इस बात में सर हिला दिया। लेकिन मेरा क्लू इस इमरान को कैसे हासिल हुआ, ये बताओ? स्टार ने कहा, ट्रूमैन की मदद से। उसने ट्रूमैन को फ़ोन किया और उससे सेक्शन के बारे में बात की। ट्रूमैन उसे तुम्हारी टिप दे दी, वो शायद तुम्हारे बारे में जानता था कि तुम्हारा ताल्लुक टावर सेक्शन से है और तंजीम के मुखबिर को इस बातचीत का इल्म हो गया जिसने इत्तला भिजवा दी और सेक्शन हेडक्वार्टर ने मुझे कॉल करके इत्तला दे दी। जिगर ने कहा, तुम्हारा मतलब है कि इमरान और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस यहाँ मेरे पास आएंगे? लेकिन वो मेरे पास क्या लेने आएंगे? स्टार ने कहा, वो इस फार्मूले के पीछे आ रहे हैं जो टावर सेक्शन ने कार्बन के ब्लैक ऑक्टोपस के एजेंटों से प्रांगल से उड़ाया था। गो टावर सेक्शन ने ये तैयारा फिजा में क्रैश करा दिया था ताकि ये बात हतमी तौर पर खत्म हो जाए। ये फार्मूला जलकर राख हो गया है, लेकिन प्रांगण में टावर सेक्शन सब के एक आदमी 3X को मशकूक समझकर पुलिस ने पकड़ लिया और उसने ब्लैक थंडर का नाम ले दिया। गो वो ये नाम लेते ही जिसमें मौजूद बम फटने से हलाक हो गया, लेकिन पुलिस ने उसके सामान से फर्स्ट कार्ड हासिल कर लिया। जिगर ने कहा, फर्स्ट कार्ड वो कैसे मिल गया? वो तो एक माह बाद जला होगा। स्टार ने कहा, इस आदमी ने हमाकत की कि उसे ना जलाया। गो पुलिस ने इस खबर को खुफिया रखा, लेकिन बहरहाल इमरान को इसके बारे में इत्तला मिल गई और इस तरह उसे ये मालूम हो गया कि यह हादसा नहीं है बल्कि उसे हादसा जाहिर किया गया है और ये फार्मूला ब्लैक थंडर ने उड़ाया है और इस फार्मूले के पीछे इमरान भी था क्योंकि उसके मुल्क ने इस फार्मूले पर काम शुरू कर दिया था। जिगर ने कहा, लेकिन मेरा इस फार्मूले से क्या ताल्लुक? मुझे तो तुम ये सब कुछ बता रहे हो, मुझे तो इस हादसे के बारे में भी इल्म नहीं है। मेरा प्रांगल से क्या ताल्लुक? स्टार ने कहा, फार्मूले के बारे में वाकई तुम्हें मालूम नहीं है और ये बात शायद इमरान भी जानता हो, लेकिन उसे ये मालूम हो गया है कि इस फार्मूले को टावर सेक्शन ने हासिल किया है और टावर सेक्शन को तलाश करने के लिए उसे तुम्हारा क्लू मिला है। लामहला इस टावर सेक्शन को ट्रेस करके ये जानना चाहेगा कि फार्मूला कहाँ पहुँचाया गया है ताकि वहाँ से उसे हासिल कर सके। जिगर ने कहा, तुम्हारा मतलब है कि इमरान मुझसे पूछेगा कि टावर सेक्शन का हेडक्वार्टर कहाँ है, लेकिन मुझे तो मालूम ही नहीं है, फिर मैं क्या बताऊँगा? स्टार ने कहा, तुम्हें ये तो मालूम है कि टावर सेक्शन का मुकामी इंचार्ज मैं हूँ। वो तुमसे मेरा रेफरेंस लेगा और फिर मेरे पास आएगा, मुझसे आगे का लिंक मालूम करेगा। इस तरह वो हेडक्वार्टर तक पहुंचेगा और फिर वहां से उसे मालूम हो जाएगा कि फार्मूला किस लेबॉर्ट्री में पहुंचाया गया है। वो उस लेबॉर्ट्री में पहुंचेगा और वहां से फार्मूला उड़ाने की कोशिश करेगा। जिगर ने कहा तो स्टान बेइख्तियार हंस पड़ा। मेरा तो ख्याल है कि इस तरह वो सारी उम्र फार्मूले को ट्रेस करने में ही गुजार देगा, क्योंकि मुझे भी मालूम है कि सेक्शन हेडक्वार्टर के बारे में तुम्हें भी कुछ मालूम नहीं। तुम्हारा ताल्लुक इस हेडक्वार्टर से खसूसी ट्रांसमीटर के जरिए है और किसी सूरत भी उसे ट्रेस नहीं किया जा सकता, इसीलिए वो कहाँ तक आगे बढ़ेगा? स्टार ने मुंह बनाते हुए कहा, लेकिन सेक्शन हेडक्वार्टर चाहता है कि वो एक कदम भी आगे ना बढ़े, इसीलिए तुम्हारे मुतालिक हुक्म है कि तुम अंडरग्राउंड हो जाओ, किसी सूरत भी ट्रेस ना हो सको। इस सूरत में वो टकरे मारकर मायूस वापस चला जाएगा। जिगर ने कहा, ओ अगर ये हुक्म है तो मैं तैयार हूँ, मैं रियासत से ही बाहर चला जाता हूँ। स्टार ने कहा, कुर तुम वाकई समझदार आदमी हो, वरना सेक्शन हेडक्वार्टर ने मुझे ये इजाज़त भी दे दी थी कि अगर तुम इस हुक्म के बारे में कोई एतराज़ करो तो फिर फौरी तौर पर हलाक कर दी जाए। अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो यकीनन उसकी हलाकत का ही हुक्म मौसूल होता, लेकिन तुम्हारी हिदमात ऐसी हैं कि इसका फैसला तुम पर छोड़ दिया गया है और मुझे खुशी है कि तुमने अक्लमंदाना फैसला किया है। अलबत्ता मैं तुम्हें एक मशवरा ज़रूर दूंगा कि यहाँ से बाहर मत जाना, क्योंकि ये इमरान और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस हद दर्जा तेज़ लोग हैं। उन्होंने किसी न किसी अंदाज में इस बात का कोई लगा लेना है कि तुम कहाँ गए हो, इसलिए तुम किसी भी जगह छुप जाओ जिसका इल्म तुम्हारी ज़ात के अलावा और किसी का न हो, इसी में तुम्हारा फ़ायदा है। जिगर ने कहा, लेकिन मुझे इल्म कैसे होगा कि मैंने कब बाहर आना है? आखिर मैं कब तक छुप कर बैठा रहूँगा? स्टार ने कहा, तुम्हारा क्या ख्याल है कि मेरे आदमी इमरान और इसके आदमियों की निगरानी नहीं करेंगे? जिगर ने कहा, लेकिन इस तरह निगरानी में तुम भी तो सामने आ सकते हो। स्टार ने चौंक कर कहा, नहीं, ये निगरानी का खास ग्रुप करेगा और वो लोग निगरानी के माहिर हैं और मेरा उनसे बराह रास्त कोई ताल्लुक नहीं है, मुझे सिर्फ रिपोर्ट्स मिलेंगी।
ان لوگوں کو یہ علم نہیں ہوگا کہ وہ جسے رپورٹس دے رہے ہیں وہ کون ہے. یہ سارا کام میں نے کرنا ہے، اس لیے تم بے فکر رہو. بس تم ایسا کرنا کہ مجھے اس آفس میں براہ راست فون کر لینا. لیکن تم نے اپنا نام گریٹ لینا ہے، سٹار نہیں. اور گفتگو کاروباری کوڈ میں کرنا. جب یہ لوگ مایوس ہو کر واپس چلے جائیں گے تو میں تمہیں اطلاع دے دوں گا. جگر نے کہا ٹھیک ہے اوکے. سٹار نے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا. وش یو گڈ لک. جگر نے بھی اٹھتے ہوئے کہا اور مسافر کے لیے ہاتھ بڑھا دیا. تھینک یو جگر، سٹار نے مسکراتے ہوئے کہا اور مسافر کر کے وہ بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ جگر نے میز کے کنارے پر موجود بٹن پریس کرنے شروع کر دیے. فلیڈنگ ایئرپورٹ کافی وسیع و عریض اور کھلا تھا. طیارے سے اترتے ہی عمران اور اس کے ساتھی جو سب میک اپ میں تھے اطمینان سے چلتے ہوئے ایئرپورٹ سے باہر آئے تو باہر ٹیکسیوں کی طویل قطاریں موجود تھی. لیکن ابھی عمران اور اس کے ساتھی سیڑھیوں تک پہنچے تھے کہ ایک مقامی نوجوان تیزی سے ان کی طرف بڑھا. پرنس مائیکل، میرا نام راڈرک ہے اور مجھے مسٹر جانسن نے بھیجا ہے. اس نوجوان نے سیدھا عمران کی طرف بڑھتے ہوئے کہا. جانسن صاحب کے پیروں کو مہندی لگی ہوئی تھی. عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا مہندی وہ کیا ہوتی ہے سر؟ راڈرک نے حیران ہو کر کہا تو عمران کے ساتھی بے اختیار مسکرا دیے. ظاہر ہے راڈرک مہندی کے بارے میں کیا سمجھ سکتا تھا. میرا مطلب ہے کہ مسٹر جانسن خود کیوں نہیں آئے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا یہ تو جناب مجھے معلوم نہیں ہے. بہرحال انہوں نے مجھے بھیجا ہے. آپ کا حلیہ انہوں نے بتا دیا تھا، اسی لیے میں آپ کو پہچان گیا ہوں. آئیے ادھر اسٹیشن ویگن موجود ہے، راڈرک نے جواب دیا. پھر پرائیویٹ پارکنگ کی طرف مڑ گیا. یہ وہی جانسن ہے جس سے ناراک ایئرپورٹ پر ملاقات ہوئی تھی؟ عمران کے ساتھ کھڑی جولیا نے کہا. ہاں، اور یہ تمہارے چیف کا بڑا لاڈلا فورن ایجنٹ ہے. عمران نے جواب دیا اور جولیا بے اختیار مسکرا دی. اسی لیے وہ خود نہیں آیا، لیکن ہو سکتا ہے وہ کسی ضروری کام میں مصروف ہو. جولیا نے جواب دیا اور عمران نے اس بات پہ سر ہلا دیا. تھوڑی دیر بعد وہ سب اسٹیشن ویگن میں بیٹھے فلیڈنگ کی فراخ اور وسیع سڑکوں پر سے گزرتے چلے جا رہے تھے. تقریباً 15 منٹ کی مسلسل ڈرائیونگ کے بعد اسٹیشن ویگن ایک رہائشی کالونی میں داخل ہوئی اور پھر ایک درمیانے انداز کی کوٹھی کے گیٹ کے سامنے رک گئی. ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہوئے راڈرک نے 3 بار مخصوص انداز میں ہارن بجائے تو کوٹھی کا فاٹک خود بخود کھل گیا اور راڈرک اسٹیشن ویگن اندر لے گیا. پورش میں ایک کار موجود تھی. اس کے ساتھ جا کر راڈرک نے اسٹیشن ویگن روکی اور عمران اور اس کے ساتھی نیچے اتر آئے. اسی لمحے سامنے گیلری کا دروازہ کھلا اور ایک نوجوان مسکراتا ہوا باہر آیا. اسے دیکھتے ہی سب پہچان گئے کہ یہ جانسن ہے، کیونکہ ناراک ایئرپورٹ پر وہ ان سے ملاقات کر چکا تھا. آپ میرے ایئرپورٹ نہ پہنچنے پر ناراض تو ہو رہے ہوں گے عمران صاحب، لیکن مجبوری یہ ہے کہ مجھے اطلاع ملی ہے کہ ایک خصوصی نگرانی کرنے والا گروپ ایئرپورٹ پر موجود ہے. آپ جبکہ میرے بارے میں جانتے ہیں کہ میرا تعلق زیر زمین دنیا سے ہے، جبکہ راڈرک یہاں کام نہیں کرتا، اسی لیے میں نے راڈرک کو آپ کے استقبال کے لیے بھجوایا تھا. جانسن نے مسکراتے ہوئے کہا. اس کے باوجود ہمارے یہاں تک باقاعدہ تعاقب کیا گیا ہے. عمران نے جواب دیا. یس باس، ایک نیلے رنگ کی کار مسلسل ہماری نگرانی کرتی رہی ہے. میں نے بھی اسے مار کیا ہے. ساتھ کھڑے ہوئے راڈرک نے کہا. کوئی بات نہیں، میں خود ہی ان سے نمٹ لوں گا. آئیے عمران صاحب اور آپ بھی. جانسن نے راڈرک کو جواب دیا اور عمران اور اس کے ساتھیوں سے مخاطب ہو کر کہا اور وہ سب اس کی رہنمائی میں ایک کمرے میں پہنچ گئے جسے سٹنگ روم کے انداز میں سجایا گیا تھا. یہ گروپ کون ہے اور کس کے تحت کام کرتا ہے؟ عمران نے کمرے میں پہنچ کر کرسی پر بیٹھتے ہی جانسن سے پوچھا. یہ گروپ صرف نگرانی کا کام کرتا ہے. اس کے سربراہ کا نام آرنلڈ ہے اور اسی لیے اسے آرنلڈ گروپ کہتے ہیں. نگرانی کے کاموں میں انتہائی ماہر ہے. مجھے جو کہ پہلے سے اچھا تھا، اسی لیے خصوصی چیکنگ پر اس کا ایک آدمی میری نظروں میں آ گیا، ورنہ تو شاید مجھے پتہ ہی نہ چلتا. جانسن نے جواب دیا. لیکن جو کار ہمارا تعاقب کر رہی تھی وہ تو بڑے اناڑی پن سے کام کر رہے تھے، جیسے انہیں نگرانی اور تعاقب کی الف بے جیم دال کا بھی علم نہ ہو. عمران نے کہا. میں معلوم کر لوں گا، ہو سکتا ہے کہ 2 گروپ ہوں. بہرحال یہ کوٹھی آپ کی رہائش کا ہے، یہاں 2 کاریں بھی موجود ہیں. اب مجھے اجازت دیں، اب فون پر آپ سے باتیں ہوتی رہیں گی. جانسن نے اٹھتے ہوئے کہا. بیٹھو، پہلے یہ بتاؤ کہ سٹان کے بارے میں کیا اطلاع ہے؟ عمران نے پوچھا. او ہاں، اس کی بات تو میرے ذہن سے غائب ہو گئی تھی. سٹان اپنے شوٹنگ کلب اور اپنی رہائش گاہ سے اچانک غائب ہو گیا ہے اور کسی کو معلوم نہیں کہ وہ کہاں ہے. ویسے میرے آدمی اسے تلاش کر رہے ہیں. جانسن نے ویسے ہی کھڑے کھڑے جواب دیا. اچانک غائب ہونے کا کیا مطلب؟ عمران نے چونک کر پوچھا. مطلب ہے بغیر کسی پروگرام کے وہ گیا ہے، پھر اس کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں ہے. جانسن نے جواب دیا. یہاں کا نقشہ؟ عمران نے کہا. الماری میں سب کچھ موجود ہے، ٹرانسمیٹر، اسلحہ، نقشہ، میک اپ کا سامان، ماسک، میک اپ. راڈرک آپ کے ساتھ رہے گا. جانسن نے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا. جانسن تیز تیز قدم اٹھاتا بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا. اس کا مطلب ہے کہ ہماری یہاں آمد کا علم پہلے ہی ہو چکا ہے، اس لیے سٹان بھی اچانک غائب ہو گیا ہے اور ہماری نگرانی بھی ہو رہی ہے. عمران نے کہا. لیکن یہ اطلاع کس طرح ان تک پہنچی ہوگی، اور وہ بھی اس قدر تفصیل کے ساتھ کہ انہیں اس بات کا بھی علم ہو گیا ہے کہ ہم یہاں سٹان سے پوچھ گچھ کے لیے آ رہے ہیں؟ صفدر نے کہا. بلیک تھنڈر کے ذرائع بہت وسیع ہیں. ویسے جہاں تک میرا خیال ہے انہیں یہ اطلاع ٹرومین کے آفس سے موصول ہوئی ہے، کیونکہ سٹان کی ٹپ ٹرومین نے دی تھی. عمران نے کہا اور سب ساتھیوں نے اس بات میں سر ہلا دیے. پھر اب آپ کا کیا پروگرام ہے؟ کیا سٹان کو تلاش کرنا ہوگا؟ صفدر نے کہا. یہی تو سوچنا ہے. ویسے جہاں تک میرا خیال ہے اس نگرانی کرنے والے گروپ کے چیف آرنلڈ سے کلو مل سکتا ہے. عمران نے کہا. وہ کیسے؟ صفدر نے کہا. یقیناً یہ نگرانی سٹان کرا رہا ہوگا یا پھر یہاں ٹاور سیکشن کا انچارج، اور ہماری نگرانی کی رپورٹ بھی لامحالہ اسے دی جا رہی ہوگی. اس طرح آرنلڈ کے ذریعے اس کا سراغ لگایا جا سکتا ہے، پھر کام آگے بڑھ سکتا ہے. عمران نے کہا. ہاں، یہ کلو درست ہے. صفدر نے کہا تو عمران جوانہ کی طرف متوجہ ہو گیا. جوانہ باہر راڈرک موجود ہوگا، اسے بلا لاؤ. عمران نے کہا تو جوانہ اٹھا اور تیزی سے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا. اس بار عمران کے ساتھ جولیا، صفدر، کیپٹن شکیل اور تنویر کے علاوہ جوانہ بھی آیا تھا. مشن کا تعلق چونکہ ایکٹریمیا سے تھا، اس لیے عمران جوانہ کو ساتھ لے آیا تھا، کیونکہ ایکٹریمیا میں جوانہ کی پرانی واقفیت بعد اوقات عمران کے کام آ جاتی تھی.
चंद लम्हों बाद जब आना वापस आया तो उसके साथ रॉडरिक भी था। रॉडरिक, तुम यहाँ कितने अरसे से काम कर रही हो? इमरान ने उसे कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए कहा। 2 साल हो गए हैं, इससे पहले मैं नाराक में था। रॉडरिक ने कुर्सी पर बैठते हुए जवाब दिया। जॉसन का कहना है कि निगरानी करने वाले ग्रुप का इंचार्ज आर्नल्ड है। क्या तुम आर्नल्ड के बारे में कुछ जानते हो? इमरान ने पूछा। अगर उन्होंने आर्नल्ड का नाम लिया है तो फिर ये आर्नल्ड कैप्री क्लब का मालिक ही हो सकता है। ज़ेरे ज़मीन दुनिया में इसका बड़ा नाम है, रॉडरिक ने जवाब देते हुए कहा। जॉसन से रब्ता कैसे हो सकता है? इमरान ने पूछा। फ़ोन पर भी हो सकता है और ट्रांसमीटर पर भी, रॉडरिक ने जवाब दिया। फ़ोन का नंबर बता दो, ट्रांसमीटर की फ्रिक्वेंसी, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो रॉडरिक ने नंबर और फ्रिक्वेंसी दोनों बता दी। सफदर, अलमारी से ट्रांसमीटर निकाल कर लाओ। जॉसन शायद अभी अपने ऑफिस ना पहुंचा हो, इसलिए फ़ोन पर शायद फौरी रब्ता ना हो सके, इमरान ने कहा। तो सफदर उठकर अलमारी की तरफ बढ़ गया। चंद लम्हों बाद उसने ट्रांसमीटर अलमारी से निकालकर इमरान के सामने मौजूद मेज़ पर रख दिया। इमरान ने ट्रांसमीटर पर रॉडरिक की बताई हुई फ्रिक्वेंसी एडजस्ट की, फिर ट्रांसमीटर का बटन ऑन कर दिया। हेलो हेलो प्रिंस, कॉलिंग ओवर, इमरान ने बदले हुए लहजे में बार बार कॉल देते हुए कहा। यस जॉसन, अटेंडिंग यू ओवर। चंद लम्हों बाद ट्रांसमीटर से जॉसन की आवाज़ सुनाई दी। जॉसन, निगरानी करने वाले ग्रुप के इंचार्ज आर्नल्ड को हम घेरना चाहते हैं। रॉडरिक ने बताया है कि उसका ताल्लुक कैप्री क्लब से है। क्या ये इत्तला दुरुस्त है? ओवर, इमरान ने पूछा। हाँ, इत्तला तो दुरुस्त है प्रिंस, लेकिन इस तक आप पहुंच ना सकेंगे। वो इस क्लब के इंतहाई खुफिया तहखानों में रहता है और वहाँ इंतहाई सख्त हिफाजती इक़दाम किए जाते हैं। ओवर, जॉसन ने कहा। उसकी रहाइश का कहाँ है? ओवर, इमरान ने कहा। इन्हीं तहखानों में ही है। ओवर, जॉसन ने जवाब दिया। लेकिन वो इन तहखानों से बाहर तो आता होगा। ओवर, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। किसी ने उसे आज तक बाहर नहीं देखा, सिर्फ उसका काम चलता है। बस पूरी रियासत में असलहे की स्मगलिंग का सबसे बड़ा नाम है। ओवर, जॉसन ने कहा। लेकिन तुमने तो बताया था कि उसका ग्रुप निगरानी का धंधा करता है, फिर ये असलहे की स्मगलिंग दरमियान में कहाँ से आ गई? ओवर, इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। इसका काम तो असलहे की स्मगलिंग ही है। वैसे उसने ये ग्रुप भी बनाया हुआ है, आप उसे इसका साइड बिजनेस भी कह सकते हैं। इसके साथ साथ उसे इस ग्रुप के कामों से अपने धंधे में भी फ़ायदा पहुँचता रहता है। ओवर, जॉसन ने जवाब दिया। फिर तो असलहे के सौदे के सिलसिले में उससे मिला जा सकता है। ओवर, इमरान ने कहा। इस धंधे का सारा अमली काम उसका मैनेजर रॉबर्ट करता है, वो खुद सिर्फ मंजूरी देता है और बस। ओवर, जॉसन ने जवाब दिया। ओके, बेहद शुक्रिया, हम खुद ही कुछ ना कुछ कर लेंगे। ओवर एंड ऑल, इमरान ने कहा और ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया।